आज जो जिस सब्जेक्ट पर बात करेंगे वो बहुत ही मज़ेदार किस्म का है। मज़ेदार इस तरह से है कि भाई सेल्फ मार्केटिंग या सेल्फ प्रमोशन कैसे किया जाए। ये एक बहुत अच्छा भी मौजू है, दिलचस्प भी है कि हम लोगों में अमूमन ये होता है कि जो भी सलाहियतें होती हैं उसको वो ठीक से पेश नहीं कर पाते, मार्केट नहीं कर पाते। मिसाल के तौर पर आप में से बहुत सारे बच्चे होंगे जो कि अपनी तबीयत, अपनी उनकी जो ट्रेनिंग, अपने जो एजुकेशन और बहुत सारी वजूहत होती हैं। पूरा जो उनका जो माहौल है जिसमें वो पलते हैं, बढ़ते हैं, तो उसमें वो अपने आप को ठीक से प्रेज़ेंट नहीं कर पाते। ठीक से जो है वो बात नहीं कर पाते। ठीक से वो ये नहीं बता सकते कि उनमें ये सलाहियत है। वैसे ये बहुत ही मुश्किल काम होता है कि आदमी अपने बारे में बात करे, जिसको कहते हैं ना कि अपने मुँह मियाँ मिट्ठू। तो वो वाली बात बहुत ही ख़ासी मुश्किल है और बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मैं अपने बारे में कैसे कहूँ? मतलब उसमें कभी-कभार मैं खुद भी शामिल हूँ, मैं भी ऐसा ही करता हूँ। लेकिन आज की दुनिया जो है ये बड़ी मार्केटिंग की दुनिया है और इसमें जब तक आप अपने आप को जो भी आपकी सलाहियत है, जो भी आपके अंदर स्किल है, जो भी आपका पोटेंशियल है, उसको आप अगर ठीक से प्रेज़ेंट नहीं कर पाते या जिसको हम कहते हैं कि सेल्फ प्रमोशन नहीं कर पाते या उसको और मार्केट की ज़ुबान में बोलें कि हम आप उसको ठीक से जो है वो मार्केट नहीं कर पाते, तो फिर जो है आपको वो जगह नहीं मिल पाएगी। आप अगर अपने क्लास में जायज़ा लें, आप 3 साल से पढ़ रहे हैं और उसमें बदकिस्मती ये है कि 1 साल तो ऐसे ही गुज़र गया कि उसमें ना किसी को मौका मिला बात करने का। लेकिन फिर भी 2 साल जो थे, तो उसमें बाज़ बच्चों में आपने देखा होगा कि अपने आप को प्रमोट करने की, अपने आप को जो है आगे बढ़ाने की ज़्यादा सलाहियत होगी। मेरा मतलब उससे कतई तौर पर ये नहीं है कि आप वो चीज़ें भी कहें, करें जो कि आपके अंदर ना हों, बल्कि आपका अंदर जो भी स्किल है, उसको ठीक से प्रेज़ेंट करना चाहिए। सेल्फ मार्केटिंग बिल्कुल ही आज की दुनिया में ऐसे ही है जैसे आप किसी कोई भी जो प्रोडक्ट है, उसकी तशहीर करते हैं। ये ज़रा मुश्किल काम है कि आपको अपनी तशहीर करनी है। तो ये चीज़ बहुत ही मतलब ठीक से समझने की और इस पर जो है ठीक से अमल करने की भी ज़रूरत है। उसके लिए ठीक से तैयारी करने की ज़रूरत है कि बंदा अपने आप को कैसे मतलब पेश करे। ज़हन में रखें कि सेल्फ मार्केटिंग और या उसको सेल्फ प्रमोशन जिसको हम कुछ भी कह सकते हैं। वो और एक जो होता है ना कि जो शीखी बिगाड़ना या अपने आप को बड़ा करके पेश करना, सिंधी में पाण चवंदा आहिनि पाण पढ़ाइण। तो ये इसमें और उसमें एक बहुत ही एक बारीक-सी लकीर है। उस लकीर को जो है वो समझना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो कैसे समझा जा सकता है, कैसे किया जा सकता है, ये हम इस पर थोड़ी-सी बात करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहली चीज़ इसमें जो है वो ये कि आपको ये जो सेल्फ प्रमोशन है वो अ, तमीरी अंदाज़ में करना है। तमीरी अंदाज़ में इस तरह से कि भई आपके अंदर कौन-सी तमीरी अंदाज़ का मतलब ये है कि आपके अंदर ऐसी कौन-सी ख़ास जो पॉइंट्स हैं, आपकी यूनिक पॉइंट क्या हैं, आपकी जो जिसको हम दुकानदार नहीं बेचते हैं कोई सामान तो कहते हैं कि भई ये इसका स्टफ़ अच्छा है, इसका कपड़ा, इसका रंग नहीं उतरेगा। ये जो यूनिक पॉइंट आपके क्या हो सकते हैं? अब यूनिक पॉइंट जो है वही आपको जो है वो आगे बढ़ाने के लिए आपको इस्तेमाल करने चाहिए। लेकिन उससे पहले आपको बाज़ चीज़ों की तैयारी करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सेल्फ मार्केटिंग जो है उसमें 2-3 जगह हैं जहाँ पर आप कर सकते हैं। एक तो ये कि मसलन आपका सेल्फ मार्केटिंग तो मैं गलत कह रहा हूँ, उसको सेल्फ प्रमोशन कह दें कि आपका जो भी सर्किल है, एक तो सर्किल आपका वो है जो आपका क्लास है, एक सर्किल वो है जो आपका डिपार्टमेंट है, एक सर्किल वो है जो कि आपके मुख्तलिफ जो आपके फ्रेंड्स थे, जो आप जो उसमें स्कूल कॉलेज में साथ पढ़े थे। एक सर्किल वो है जो कि आपके अज़ीज़ रिश्तेदार और उनका जो सर्किल बनता है। तो उन सर्किल्स में आप अपने आप को मेज़र करें कि आप दूसरों से किस तरह से मुख्तलिफ हैं। आपकी क्या ऐसी यूनिक पॉइंट बन सकती है जो कि आपको वहाँ पर जो है एक बेहतर एक शख्स के तौर पर, बेहतर बंदे के तौर पर जो है वो
پیش کر سکیں. ایک تو یہ وہ چیز ہے جو میں بتا رہا ہوں جو کہ ہمارے اس ٹریڈیشنلی پرانے جو چیزیں تھی اس میں تھی. اب نئی دنیا میں جو چیزیں ہیں وہ آ گئی ہیں، آپ ورچوئل ورلڈ ہے پوری، تو اس میں آپ یہ جو سماجی رابطے کی سوشل نیٹ ورکنگ کی جو سائٹس ہیں اس پر سب سے پہلے یہ چیز دیکھیں کہ سوشل نیٹ ورک بھی آپ کون سا جوائن کریں. مثلا فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، اور لنکڈ ان ہے، اور اس طرح سے پتہ نہیں کوئی 100-150 کے قریب ہیں. تو آپ یہ دیکھنا ہوگا کہ کون سا نیٹ ورک آپ کو زیادہ جو ہے وہ سوٹ کرتا ہے. مثلا فیس بک پر آج کل جو ہے وہ بہت ہی زیادہ سرگرم ہے، اور اس میں ہر ماہ 1 ارب کے قریب جو لوگ ہیں وہ اس پر سرگرم رہتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اگر سوشل نیٹ ورک پر جاتے ہیں، اس پر اپنے فیس بک پر جاتے ہیں، تو یہاں پر آپ کو بہت سارے لوگوں کے ساتھ رابطہ کرنے کا ایک اسپیس ملتا ہے. اچھا، وہاں پر بھی مختلف لوگ ہیں، مختلف گروپس ہیں، مختلف جو پیجز ہیں. تو آپ وہاں پر ایسے گروپس کو جوائن کریں، جیسے مثلا یہاں پر آپ نے ہمارے یہ جو ڈپارٹمنٹ کا اپنے آپ کی کلاس کا جو گروپ ہے اس کو آپ نے جوائن کیا ہوا ہے. اسی طرح سے آپ کا جو بھی ہے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میڈیا سے متعلق کوئی اور گروپ ہوں، آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں. آپ جو ہیں انگلش لرننگ سے متعلق مختلف جو گروپس ہیں وہ اس میں آپ جوائن کر سکتے ہیں. آپ جو ہیں جاب کے لیے جو بھی گروپس ہیں اس کو جوائن کر سکتے ہیں. یا آپ کو اگر لکھنے کے حوالے سے یا کوئی ویڈیو بنانے کے حوالے سے کچھ چیزیں چاہیے جہاں پر آپ کو نہ صرف معلومات ملے بھی بلکہ آپ کو وہ ایک گراؤنڈ ملے گا جہاں پر آپ اپنے آپ کو بھی متعارف کرا سکتے ہیں. یعنی آپ وہاں پر صرف سیکھنے والے نہیں بلکہ سکھانے والے بھی ہیں. آپ وہاں پر جو ہے صرف اٹینڈنٹ ہی نہیں ہے کہ صرف آپ نے شرکت کی، بلکہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کر سکتے ہیں. مثلا کوئی اگر ایسی چیز آئی ہے جس پر آپ اپنی کوئی رائے دے سکتے ہو تو وہ بھی اس میں جاتی ہے. تو لہٰذا آپ کو کوئی سوشل نیٹ ورک پہلے سلیکٹ کرنا چاہیے. اور سوشل نیٹ ورک بھی جو ہے مختلف نیٹ ورک جو ہیں وہ مختلف کاموں کے لیے ہوتے ہیں. اس میں مختلف جو بھی مہارتیں ہیں، اسکلس ہیں، اس کے حوالے سے ہوتی ہیں. فیس بک جو ہے وہ ایک الگ دنیا ہے، ٹویٹر کی ایک الگ دنیا ہے، لنکڈ ان کی ایک الگ دنیا ہے، اسی طرح سے جو بلا کی ایک اپنی الگ دنیا ہے. تو آپ کو یہ سلیکٹ کرنا پڑے گا، اور وہاں پر آپ کے اپنے انٹرسٹ اور آپ جس طور پر اپنے آپ کی شناخت کرنا چاہتے ہیں اس کے جیسے آپ کو گروپ بنانے پڑیں گے، یا ان گروپ میں آپ کو شمولیت کرنی پڑے گی. اب اس وقت کا جو دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ کسی بھی چیز کی آپ جب تشہیر کر رہے ہو تو یا اس کو پروموٹ کر رہے ہو تو اس وقت جو ہے آپ کو یہ خیال رکھنا پڑے گا کہ اس چیز کی خصوصیت کیا ہے، اس کی اقدار کیا ہیں. مثلا آپ ابھی تو کسی چیز کی نہیں پروموٹ کر رہے ہو بلکہ اپنی ہی تشہیر کر رہے ہو، اب خود کو ہی پروموٹ کر رہے ہو. تو پھر ایسے میں آپ کو اپنی جو بھی اقدار ہیں، آپ کی اپنی کیا خصوصیات ہیں، وہ آپ کو وہاں پر گروپ میں یہ جو بھی سوشل نیٹ ورک کا گروپ آپ نے بنایا ہے یا جو بھی سوشل نیٹ ورک جو بھی آپ نے جوائن کیا ہے اس میں آپ کو وہ دکھانا پڑے گا. یہاں پر تخلیقی صلاحیتیں آپ کی کام آ سکتی ہیں، اس لیے کہ سوشل نیٹ ورک پر جو بھی آپ پوسٹ رکھیں گے وہ آپ کا ایک پروفائل، آپ کا ایک امیج، آپ کا ایک برانڈ بنے گا. مثلا بعض لوگ جو ہیں وہ بہت ہی مسخرے پن کی وہ کرتے ہیں، پوسٹ رکھتے ہیں. تو جو بھی اس نیٹ ورک پر لوگ موجود ہوں گے وہ دیکھیں گے تو وہ کہیں گے بھئی یہ جو ہے یہ بڑا مسخرے قسم کا شخص ہے. اسی طرح سے آپ اگر کوئی بہت ہی طنزیہ قسم کی چیزیں رکھتے ہیں تو اسی طرح سے وہ سمجھا جائے گا. آپ اگر بہت ہی کوئی ایک ایجوکیشنل، انسپائریشنل یا موٹیویشنل آپ چیزیں رکھتے ہیں تو پھر آپ کا امیج یہ بنے گا کہ آپ جو ہے بہت ہی زیادہ موٹیویشنل ہیں، آپ بہت زیادہ جو ہے انسپائریشنل ہیں، آپ کے پاس یہ صلاحیت ہے. یعنی آپ کا ایک طرح سے وہ ایک انٹروڈکشن ہے. جو لہٰذا انٹروڈکشن میں آپ کی جو اپنی جو اصل قدر ہے، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ آپ کی جو ایک خاص جو یونیک، جس کو جو مارکیٹ کی زبان میں کہتے ہیں کہ یونیک سیلنگ پوائنٹ، وہ کیا ہو سکتی ہے، تو اس کے طور پر آپ کو جو ہے وہاں پر آپ کو پہچان کرنی چاہیے.
ذہن میں رکھیں کہ کل کو جب آپ کہیں بھی جاب کے لیے جاتے ہو یا کسی کانفرنس کے لیے یا کسی سیمینار کے لیے یا مختلف چیزوں میں آپ جاؤ گے تو آپ کا جو بھی یہ نیٹ ورک ہے تو وہاں پر خود یہ چیز جو ہے وہ دیکھی جائے گی کہ آپ کا امیج، آپ کا لہجہ، آپ کا جو پورا ایک پروفائل ہے، آپ کی پہچان، یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ کیا بنا، یہ بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ آپ کے کلاس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے بچے اور بچیاں ہیں، ان کا ایک مخصوص ایک وہ ہوتا ہے نقطۂ نظر، اٹھنا بیٹھنا، بات چیت کرنا یا اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا۔ تو اپنے آپ کو جس طرح سے پریزنٹ کرتے ہیں پھر باقی سب لوگ بھی اس کو اسی طرح سے لیتے ہیں۔ اگر کوئی آپ میں سے بہت ہی زیادہ سوبر ہیں، جیسے بہت سارے بچے سوبر ہیں بھی، تو ان کو جو ہمیشہ سوبر کے طور پر لیا جائے گا۔ انہوں نے ایک اپنا برانڈ، اپنی ایک پہچان اسی طرح سے بنا لی ہے۔ تو آپ سوشل میڈیا میں جب آپ اپنا جو بھی پروفائل بنائیں گے، وہ پروفائل آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ مختلف لوگوں کے پاس اور مختلف جو گروپس ہیں ان کے پاس، اور جو لوگ جو آپ کو کل کو ملازمت کے لیے ہائر کرنے جائیں گے ان کے لیے اہم بنے گا۔ اس کو تھوڑے لفظوں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے اپنے آپ کو جو بیچنا ہے، یہ ٹھیک ہے، اپنے آپ کو تو بیچنا نہیں ہے، لیکن آپ دراصل اپنی جو صلاحیت ہے، آپ کا جو اسکل ہے، آپ کی جو انرجی ہے، آپ کا جو ٹائم ہے، آپ اس کو بیچ رہے ہو۔ تو اس کو جب بیچ رہے ہو تو اس میں آپ خود کو جو ہے دنیا کے سامنے کیسے پیش کرو کہ اس کے آپ کو زیادہ جو ہیں وہ ایک اسپیس مل سکے، آپ کو سوشل اسپیس مل سکے، آپ کو فائنینشیل اسپیس مل سکے، آپ کو جو ہے وہ ایک اس کو پروفائل میں وہ بھی اسپیس مل سکے۔ آپ اگر آرٹسٹ ہو، گاتے ہو، پینٹنگ کرتے ہو، تو پھر آپ کو اپنے لیے جو آپ کی پہچان بھی یہی بنانی چاہیے۔ آپ کو جو ہے اپنے جو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو دوسرے لوگوں کے سامنے پیش بھی اسی طرح سے آپ کو کرنا چاہیے۔ سوشل نیٹ ورک پر جب کام کرتے ہو تو اس میں یہ ذہن میں رکھو کہ آپ نے اپنے آپ کو ایک بہت بڑے سمندر میں اتارا ہے یا نیٹ ہے، جس میں بہت ساری چیزیں آپ جو ہیں وہ پکڑ بھی سکتے ہو، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو بھی کوئی پکڑ سکتا ہے۔ تو یہ جیسے سمندر میں بہت بڑی مچھلیاں ہوتی ہیں تو چھوٹی مچھلیوں کو کھا جاتی ہے، تو اسی طرح سے یہ بھی ایک بڑا ایک ایشو رہتا ہے۔ اس کو جو ہے تھوڑا سا سمجھنے کی اور ٹھیک سے مطلب دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اس میں جیسے میں نے بتایا کہ سوشل ڈیجیٹل مارکیٹنگ والا آج کل بہت زیادہ ہے، تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ کس گروپ کو میں شمولیت اختیار کریں، آپ کو آپ کا جو فرینڈس کا سرکل ہے اس میں کون کون لوگ ہیں، آپ کن کن کو فالو کر رہے ہو، ریکویسٹ کر رہے ہو، یہ بہت ہی امپارٹنٹ ہے۔ مثلا میرے پاس بہت ساری ریکویسٹ آتی ہیں فیس بک پر اس کے لیے جو کرنے کے لیے، تو میں سب سے پہلے تو یہ دیکھتا ہوں کہ بھئی ہے کون، اور پھر یہ بھی بعض لوگوں کو نہیں جانتا تو ان کو میں بول دیتا ہوں کہ بھئی میں آپ کو نہیں جانتا، آپ اپنا بتائیں اور میری لسٹ میں کیوں آنا چاہ رہے ہو۔ پھر ان کو میں یہ بھی میں اس میں دیکھتا ہوں کہ بھئی اس کے جو اپنے گروپس ہیں وہ کون کون سے ہیں۔ اچھا، پھر اس میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ اس کون سے لوگ اس کے گروپ اس کے فرینڈس لسٹ میں شامل ہیں۔ مثلا میں نے اگر دیکھا کہ بھئی ٹھیک ہے یہ ماساں کام کے 10-12 بچے اس میں اس کے فرینڈس لسٹ میں ہیں، تو میرا یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو بھی ہے بچہ ہے بچی، یہ یا تو میڈیا ڈپارٹمنٹ کی ہے یا یہ کہ میڈیا سے ریلیٹڈ ہے، چلو اس کو لسٹ میں لے لو۔ تو یہ بہت ہی امپارٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کا جو فرینڈس جو نظر آ رہے ہیں، آپ جن جن گروپس میں ہو تو اسی طرح سے جو ہے آپ کو دوسرے لوگ بھی اس میں آپ کو لیں گے۔ کوشش کریں کہ نئی چیزیں سیکھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے ایسے لوگوں کے ساتھ، ایسے گروپس میں شامل ہوں جو ہم جن کو کہتے ہیں اہل فکر و نظر، یعنی جو کہ دانش مندانہ ایک ویژن کے ساتھ، ایک اچھے اس ذہن کے ساتھ لوگ کام کرتے ہیں، دنیا میں موجود ہیں۔ لنکڈ ان جو ہے وہ اور فیس بک بھی بڑی حد تک ان دو پلیٹ فارم کو اچھی طرح سے وہ کرتا ہے۔ لنکڈ ان پر بھی اور فیس بک پر بھی آپ اپنے جو بھی آپ کی جو صلاحیت ہے، آپ کا جو بھی اسکل ہے، آپ کی جو بھی جو قدر ہے، اس کو آپ آگے بڑھانے کے لیے اس طرح کے
ग्रुप्स में आप जा सकते हो, शामिल हो सकते हो। वहाँ पर आप जाओगे तो वहाँ पर कुछ बड़े लोगों के साथ आपका इंटरेक्शन होगा। ये तो अभी की बात है, लेकिन इससे पहले जब हम आपकी उम्र के थे, तो उस वक़्त इस तरह की नेटवर्किंग नहीं होती थी। उस ज़माने में तो ये होता था कि भई मसलन सिंधियत भी संगत होती थी, भई उसकी मीटिंग हो रही है, तो उसमें हम चले गए, कोई फंक्शन हो रहा है, उसमें हम चले गए, या कुछ ऐसे पढ़े-लिखे लोगों की जो महफ़िल हो रही है, उसमें चले गए, तो वो वहाँ पर हम सीखते थे। और सच्ची बात तो ये है कि मेरी जो पूरी भी जो लर्निंग है, वो पूरी की पूरी मेरी फॉर्मल लर्निंग नहीं है। फॉर्मल इन द सेंस के जो यूनिवर्सिटी वगैरह की होती है, मेरी बहुत ज़्यादा लर्निंग, बल्कि उसका मैं अगर बोलूँ कि 80% की हद तक वो लर्निंग पूरी की पूरी उन इनफॉर्मल लोगों के साथ उठना, बैठना, काम करना, उसके ज़रिए हुई है। तो अभी जो है आपको, चूँकि वर्चुअल वर्ल्ड है और सोशल नेटवर्किंग के ज़रिए आप ऐसे पढ़े-लिखे लोगों के उस ग्रुप में, उस दायरे में, उस राब्ते में आप जा सकते हो और आप कर सकते हो। अगेन यहाँ पर भी इस चीज़ को ज़हन में रखें कि जो आपका जो ब्रांड है, आपकी जो ख़ुसूसियत है, उसको जो है वो किसी न किसी तौर पर आपको बरकरार रखना पड़ेगा। सही किस्म के ग्रुप और लोग तलाश करना ये बहुत ही एक मुश्किल काम भी है, उस पर मुसलसल जो है वो नज़र रखने की ज़रूरत भी है। एक और नुक्ता इसमें आता है कि आप सोशल नेटवर्क पर हो, ये जो हमारे सोशल नेटवर्क हैं ये, या आप किसी ये जो एक जो हमारी सोशल गैदरिंग्स होती हैं, या जैसे मैंने शुरू में बताया कि डिपार्टमेंट है, आपका क्लास है, आपके दोस्तों का सर्कल है, या आपके अजीज रिश्तेदारों का सर्कल है, वहाँ पर आप अपने आप को हमेशा दिलचस्प रखें। कोई भी आदमी वो जो एक वो कहते हैं ना मुँह बना के बैठा हुआ है, उसको पसंद नहीं करता। आपके पास अगर कोई दिलचस्प चीज़ है, आपके पास अगर कोई किसी भी बात को सही अंदाज़ में या दिलचस्प पेराए में बयान करने का, देखने का, ऑब्ज़र्व करने का या प्रेज़ेंट करने का अगर तरीका है, तो आपके पास उसी हिसाब से आपकी जो है उसमें एक पॉपुलैरिटी भी आ सकती है। उसी अंदाज़ से आपको लोग जो है फ़ॉलो भी कर सकते हैं, और इसी तरह से आपका जो है वो एक पूरा एक अच्छा प्रोफ़ाइल भी बनेगा। ये भी उसी तरह से एक तरह से सोशल मार्केटिंग के दायरे में आता है। आगे वाला नुकता ये है कि आप ईमानदार बने और मामूली बने। ये नहीं कि जो बाज़ लोग जो होते हैं जिनको आप लोग कहते हैं एटीट्यूड दिखाते हैं, और बाज़ लोग जो हैं वो अपने आप से भी ईमानदार नहीं होते, जो अपने आप से ईमानदार नहीं होते तो दूसरों से भी नहीं होते। यानी आप अपने साथ भी ईमानदार रहें, आप अपने दोस्तों के साथ, आपका जो भी सर्कल है उसके साथ, आपका जो यहाँ पर सर्कल बना है या आपका जो सोशल नेटवर्क पर जो सर्कल है, उस पर भी आप जो है ईमानदार रहें। यानी आप कोई भी चीज़ जो है वो एक दुगलेपन से, एक छुपाने के हवाले से या झूठ बोलने के हवाले से, या ऐसी चीज़ जो कि आप में नहीं है, उसके तौर पर आप करके पेश कर रहे हो, तो वो चलेगा नहीं। आज की दुनिया में अगर मैं बोलूँ कि मैं ये हूँ और इतना बड़ा हूँ, ये तो 2 मिनट का किस्सा है। आप जो है वो चाचा गूगल में डालोगे तो पता चल जाएगा कि ये बंदा क्या है, क्या नहीं है, तो ये एक मालूम हो जाएगा। तो ये अपने आप से भी ईमानदार बने, और जो है वो अपने जो भी सर्कल है, आपका जो सोशल नेटवर्क है, उसमें भी ईमानदार बने। ये ज़हन में रखें, कभी भी कोई एक जो एक मुबहम चीज़, यानी कोई ऐसी चीज़ जो कि ठीक से न बयान की जा सके, ठीक से न की जा सके, समझी जा सके, उसके तौर पर आप नहीं करें। सोशल नेटवर्क में ख़ास तौर पर भी इसमें फ़ेसबुक वगैरह में आप जब जाते हो, तो कोशिश करो कि वहाँ आप अपने आप को रिपीट ना करो। बाज़ औक़ात रिपीटेशन ठीक है कि वो अच्छी भी लगती है, जैसे फ़ेसबुक वाले वो जो है ना आपकी कभी कोई पुरानी पोस्ट, कोई पुरानी तस्वीर वो उठा कर के आपकी याद दहानी के लिए डाल देते। कभी-कभार तो ठीक है, चल जाता है। लेकिन रोज़ाना आप अगर पुरानी चीज़ें डालोगे, तो इसका मतलब ये कहा जाएगा कि आपकी जो सुई है वो कहीं पर फँसी हुई है, आप वहीं पर फँसे हुए हैं, आप उससे आगे नहीं जा रहे हैं, आपके पास कोई नई बात बोलने के लिए नहीं है, नई बात करने के लिए नहीं है, आप पुरानी खबरों को ही रिपीट कर रहे हो, पुरानी मालूमात को ही रिपीट कर रहे हो, तो ज़ाहिर है कि वो आपको कोई आगे नहीं ले जाएगा। ये कुछ मुख्तसर सी चीज़ें थी, तो इस पर हमने आपसे बात कर ली। मैं चाहूँगा कि इसमें आप अगर कोई सवाल करना चाहो। सर तव्हां चयो त जेको का न्यूज़ आहे त हुनजी मतिलबु का बि डेटा आहे त हू रीसेंट हुजे,
मगर मोस्टली ॾिठो वियो आहे अक्सर माण्हू चवंदा आहिनि तव्हांखे रीसेंट न्यूज़ सां गॾु जेको आहे न पास्ट सां बि गॾु तव्हां पास्ट खे बि हलाईंदा हलो, जेको आहे न पुराणी डेटा बि तव्हां बार बार शेयर कयो, किथे किथे इहो बि ॾिठो वियो आहे। बेटा सपोज को अगरि प्रोग्राम आहे या कंहिं बि जॻह ते चवंदा पे तव्हां इन में बेटा इहा ॻाल्हि आहे त जेकॾहिं पुराणी शइ का रिलेवेंट आहे त पोइ त ठीकु आहे। मिसाल जे तौर ते अॼु जे करे कोई हिकिड़ो वाक़ियो थियो आहे, ऐं जेकॾहिं हुन में मुंहिंजो इहो लिखां त भई इहो 2016 में मूं इहा ॻाल्हि लिखी हुई चई हुई त पोइ त रिलेवेंट आहे। ॾिस न, हिन में रिलेवेंट हुजणु ॾाढो इम्पॉर्टेंट आहे। माण्हू को बि तव्हांजो पुराणो किसो तॾहिं हुन में करे सघे थो जॾहिं अॼु सां उहो रिलेवेंट थी सघे थो। त इन जे करे इहो तव्हांजे पॉइंट सही आहे त रिलेवेंट रखिजे। पर जेकर रुॻो तव्हां जेके पुराणी शयूं पिया रखंदव त पोइ जेको आहे सो तव्हां हिकिड़ो इंसाइक्लोपीडिया त थी सघो था, या पुराणी हिस्ट्री त उहो बयानु करे सघो था। उन जे लाइ तव्हांजो हिकिड़ी अलॻि पिच थी सघे थी। मिसाल जे तौर ते तव्हां जेकॾहिं इहो रुॻो ई करियो पिया त इहो तव्हां ॾियो त 2010 खां वठी ऐं 2020 ताईं इन अॼु कहिड़ी तारीख़ आहे, पहिरीं डिसंबर ते सिंध में कहिड़ा कहिड़ा वाक़िया थिया। जेकर तव्हां इहो ॾियो पिया त माण्हुनि खे जॾहिं बि इन शइ जी ज़रूरत पवंदी त भई हाणे इन ते असांखे ॾिसणो आहे त उहे अची तव्हांजी पोस्ट ॾिसंदा। त उहो तव्हां हिकिड़ो पंहिंजो यूनिक शइ ठाही, पर बेसिकली उहा जेका आहे उन में नवाण ईंदी रहणु तमामु ज़रूरी आहे। ऐं वेरी इंट्रेस्टिंगली तव्हां इहो ॾिसो त तव्हां जेकॾहिं का नई शइ नथा विझो त पोइ जेको तव्हांजो इहे जेके सर्च इंजन आहे या जेको तव्हांजो फेसबुक आहे, तव्हांजो जेको गूगल आहे, उहो बि तव्हांजो नालो जेको आहे सो उहो उन में SEOs में न खणंदो, उन में सर्च में जेको आहे सो देरि सां ॾींदो। बिल्कुलु पतो पवंदो त उहो ॿिए पेज ते जेको आहे 19 नंबर ते पियो आहे। त हीउ हिकिड़ो उन में बीहे थो। तंहिंजे करे ऑलवेज बी करंट, बी रिलेवेंट, ये ॿ शयूं इम्पॉर्टेंट। हाँ तो आप बताएं। जी जी सर समझ आ गया। बुशरा फातिमा जी बेटा। जी सर समझ आ गया है। मैं इतना मैंने कहा है कि सेल्फ प्रमोशन के लिए आप कुछ करो, नहीं तो मैं तो बोलूंगा इस बच्ची को तो कोई मतलब समझ में बात नहीं आ रही है। जसवंत हाँ सही समझ में अची वियो सॼो लेक्चर ॿुधो। जावेद पंवर जी जी सर समझ में अची वियो सर, क्लियर थी वियो। नजफ राजपर न सर समझ में अची वियो।